बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तलबात, अस्सलामु अलैकुम। आज आपके लिए उर्दू नज़म और गज़ल की तशरीह पर एक जामिया, मुफस्सल और इम्तहान पर मबनी लेक्चर पेश किया जा रहा है, जो फेडरल बोर्ड के इम्तहान की तैयारी में आपके लिए निहायत माविन साबित होगा। इस लेक्चर में तशरीह लिखने के तमाम बुनियादी असूल, अहम नकात और मौसर तरीक़ाकार को आसान अंदाज में वाज़ह किया गया है, ताकि आप इम्तहान में बेहतरीन अंदाज से तशरीह कर सकें। अज़ीज़ तलबा व तलबात, जैसा कि आप लोगों के जहनों में मुख्तलिफ सवाल आते हैं कि तशरीह के लुग़वी मायने क्या है, तशरीह क्यों की जाए, तशरीह कैसे की जाए, इसको कैसे आसान बनाया जाए, तशरीह के ज़रूरी अज्ज़ा कौन कौन से हैं। अब यहाँ आप अपना सामने पहला सवाल देख रहे हैं कि तशरीह के लुग़वी मायने क्या है। देखिए, तशरीह अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो मादा शरह से माखूज़ है। इसके लुग़वी मानी खोलना, वाज़िया करना, तफ़सील बयान करना या किसी चीज़ को खोल कर दिखाना है। जबकि अदबी इस्तिलाह में तशरीह से मुराद किसी शेर या कलाम के पोशीदा मानी, मफ़ाहीम और लताइफ को सादा ज़बान में खोल कर बयान करना है। ये शायर के बातनी एहसासात, ख़यालात और कलाम के हुस्न, फ़नी और मानवी महासिन की नकाब कुशाई का नाम है। एक और सवाल जो बच्चों के ज़हनों में आता है कि तशरीह, नज़म या गज़ल की तशरीह क्यों की जाए। तो तशरीह करने का मकसद ये होता है कि नज़म या गज़ल के मफ़हूम तक आगाही हासिल हो सके, कि शायर शेर में हर मिसरे और हर लफ्ज़ के पीछे दर हकीकत वो क्या कहना चाहता है। अब अगला ये सवाल पैदा होता है कि नज़म या गज़ल की तशरीह कैसे की जाए। सबसे पहला जो नुक्ता आता है वो ये बताया जाए कि शायर का नाम, नज़म का नाम और सिन्फ़ बताई जाए, ये नज़म है या गज़ल है। उसके बाद इसमें जितने मुश्किल अल्फाज हैं उनको आसान मायने की निशानदही की जाए। शेर का बुनियादी मफ़हूम एक या दो सत्रों में सादा अल्फाज में पेश किया जाए। पस मंज़र, जज्बाती कैफियत और अशार या कुरानी आयात का हवाला देकर वजाहत की जाए। तशरीह करते हुए तफसीली अंदाज़ अपनाया जाए। तफसीली अंदाज़ हम इस तरह भी अपना सकते हैं कि अगर गज़ल या नज़म के कुछ अशार ऐसे भी होते हैं जो अपने अंदर ज़ू मानवियत की खूबी रखते हैं, यानी इसके दो मफ़हूम होते हैं, एक इश्क़ मजाजी और दूसरा इश्क़ हकीकी। लिहाजा तशरीह करते हुए इश्क़ मजाजी और इश्क़ हकीकी दोनों मफ़हूम को वाज़िया किया जाए। अज़ीज़ तलबा तलबात, आप अपनी तशरीह को मौसर बनाने के लिए आयात मुबारका, अहादीस मुबारका, ज़रबुल इम्साल के हवाले के अशार, तारीख़ी हक़ाइक़ के अलावा अक़वाल ज़री भी तहरीर कर सकते हैं। अज़ीज़ तलबा तलबात, अब मैं आपके सामने बतौर मिसाल एक शेर की तशरीह आपको करके दिखाती हूँ। जैसे कि आप अपने सामने हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की नज़म जवाब शिकवा में से एक शेर अपने सामने देख रहे हैं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अब जब आप इस शेर की तशरीह करने लगें तो सबसे पहले इस शेर में ये बताया जाए कि ये शेर किस शायर का है। यकीनन आप इस सवाल का जवाब देंगे कि इकबाल का है। तो फिर आप ये बताएं कि अल्लामा इकबाल कौन थे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने ये शेर क्यों कहा कि मोहम्मद से वफ़ा का क्या मतलब है, हम तेरे हैं से क्या मुराद है, ये जहाँ चीज़ का मफ़हूम क्या है, ये लोहो कलम क्या है। अज़ीज़ तलबा तलबात, पहला सवाल ये था कि ये शेर किस शायर का है। यकीनन ये अल्लामा इकबाल का है। अब हमारा अगला सवाल ये है कि इकबाल कौन थे। यकीनन आप कहेंगे कि हमारे कौमी शायर हैं, और फिर आप मुख्तसर मगर जामिया अल्फाज में
اقبال کی شخصیت سے متعارف کروائیں گے کہ اقبال نہ صرف شاعر بلکہ حکیم الامت ہے، یعنی امت کا مرض سمجھنے والے۔ جس طرح ایک حکیم یا ڈاکٹر اپنے مریض کا مرض سمجھ لیتا ہے یا تشخیص کر لیتا ہے، پھر وہ اس کے علاج کے لیے سرگرداں ہو جاتا ہے اور بہتر سے بہتر ادویات تجویز کرتا ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی امت کے مرض کو بھانپ لیا، اب وہ حکمت عملی سے اس کے مرض کا علاج تجویز کر رہے ہیں۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے نہ صرف اپنی شاعری سے قوم کو بیدار کیا، بلکہ انہوں نے امت مسلمہ کے مرض کا علاج بھی شاعری کی صورت میں کیا۔ اب اگلے قدم پر آپ بتاتے ہیں کہ کی محمد سے وفا کا کیا مطلب ہے۔ یہاں پر آپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اطاعت و فرما برداری سے متعلق قرآنی آیات اور حدیث کا حوالہ دے سکتے ہیں، جیسے سورۃ نساء کی آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اسی طرح آپ تشریح کے دوران کسی حدیث کا حوالہ بھی دے سکتے ہیں، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ اسی طرح آپ اس سے متعلقہ کوئی ریلیٹڈ شعر بھی شامل کر سکتے ہیں، جیسے نبی کی اطاعت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر حامی تو ایمان نامکمل ہے۔ ہم تیرے ہیں سے کیا مراد ہے؟ وہ قول علامہ اقبال جس نے اللہ تعالیٰ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ اپنے اعمال و افعال کی صورت میں دے دیا، تو اللہ تعالیٰ بندے سے کہتا ہے، اے میرے بندے اب میں بھی تیرا ہوں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوح و قلم کیا ہے؟ اس کا مطلب تختی اور خامہ، خدا کے احکام کی تختی اور اس کے لکھنے کا قلم قدرت۔ ازل سے ابد تک جو کچھ ہونے والا ہے وہ سارے کا سارا انفرادی اور اجتماعی طور پر لوح محفوظ پر نقش ہے۔ اب اگلا سوال یہ آتا ہے، لوح محفوظ کیا ہے؟ لوح محفوظ وہ تختی ہے جس پر ساری کائنات کی تقدیر درج ہے۔ اس علم میں سے اللہ تعالیٰ جس کو جتنا چاہے عطا فرماتا ہے، نہ اس میں سے کوئی چوری کر سکتا ہے اور نہ تبدیل۔ لیکن تبدیل کون کر سکتا ہے؟ جو اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں۔ تو اللہ کے رسول سے محبت کرنے والوں کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے محبت کے بدلے میں وہ لوح محفوظ کی تختی پر جس قلم سے نامہ تقدیر قلم بند کرتا ہے، تو سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جاؤ، اس محبت کے بدلے میں وہ قلم تمہارے سپرد کرتا ہوں، جو لکھنا چاہتے ہو لکھ لو۔ عزیز طلباء و طالبات، اگر آپ نے شعر کو پڑھا، سمجھا اور پھر نظم کی حیت، شاعر کا تعارف مختصر مگر جامع الفاظ میں دیا، پھر نظم یا شعر کا پس منظر، نظم یا شعر کا مقصد بیان کر دیا، اس کے بعد شعر کے دونوں مصرے، ہر لفظ کے چھپے معنی کو تفصیل اور گہرائی کے ساتھ بیان کر دیا، اور تشریح کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اس شعر سے متعلقہ کو آیت، حدیث مبارکہ یا حوالے کا شعر بھی تحریر کر دیا، اس طرح آپ کی تشریح جاندار ہے اور ممتحن پر یہ اچھا تاثر چھوڑتی ہے۔ شعر کا حاصل کلام اور پیغام یہ ہے کہ علامہ اقبال کا یہ شعر امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہے۔ ہماری عظمت رفتہ کی بحالی اور بیداری کا راز صرف اور صرف اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پابندی اور سچی وفاداری میں پنہاں ہے۔